अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। सफदर हयात वो बोझल आवाज़ में बोले, इन मासूम लड़कियों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट पढ़कर तो मेरी गर्दन शर्म से झुक गई है। यकीन नहीं आ रहा कि कोई इंसान ऐसी दरिंदगी का मुजाहरा भी कर सकता है। एसपी साहब ने इस वक्त सही मायनों में मेरे एहसासात की तर्जुमानी की थी। फरजाना और रुखसाना की पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स को देखकर और डॉक्टर से बातचीत के बाद मेरा खून खोल उठा था। आप भी अगर अपना दिल जलाना और ब्लड प्रेशर बढ़ाना चाहते हैं तो सुन लें। मैं नहायत मोहतात अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए इन मासूम लड़कियों पर गुजरने वाली क़यामत का अहवाल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। रुखसाना की मौत पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक 5 और 6 जुलाई की दरमियानी रात किसी वक्त वाक़ हुई थी और मौत का सबब था अस्मत दरी। डॉक्टर के मुताबिक वक़्वा की रात 3 या 3 से ज़्यादा अफराद ने मुत्तहिद बार रुखसाना को मुजरिमाना हमले का निशाना बनाया था और इसी दरिंदगी की ताब न लाते हुए हालत बेहोशी में उसकी रूह कब्ज़ अंसरी से परवास कर गई थी। जबकि फरजाना का मामला इससे ज़्यादा शर्मनाक और घिनौना था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक फरजाना की मौत 6 और 7 जुलाई की दरमियानी रात वाक़ हुई थी और इसकी मौत की वजह थी सांस की आमदोशुद का मुनक़ते हो जाना। किसी शख्स ने गला दबाकर फरजाना को मौत के घाट उतार दिया था। फरजाना की गर्दन पर पाए जाने वाले खरोंचों से साबित होता था कि कातिल के नाखून ख़तरनाक हद तक बढ़े हुए थे। सबसे ज़्यादा जिगरसोज और दिलखराश हकीकत ये थी कि मुर्दा फरजाना के साथ 3-4 अफराद ने बेहिसी और बेगैरती का सलूक किया था। किसी लड़की की लाश की ऐसी बेइज्जती और बेहुरमती को कोई वहशी और दरिंदा सिर्फ इंसान ही ऐसा कर सकता है। जिसका ज़मीर ज़रा सा भी जिंदा हो वो ऐसे फैले बद का तसव्वुर करके ही कांप उठेगा। मुझे इंसानियत के दुश्मन इन्हीं खूंखार भेड़ियों को कैफर किरदार तक पहुंचाना था। एसपी साहब की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। सफदर हयात, उन्होंने गहरी संजीदगी से कहा, जाओ और अल्लाह का नाम लेकर अपने मिशन पर लग जाओ। जब तक मैं इस कुर्सी पर बैठा हूँ तुम्हें फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। बात की बाद में देखी जाएगी। मैंने तहे दिल से एसपी साहब का शुक्रिया अदा किया और इनके ऑफिस से निकल आया। जब मैं थाने पहुंचा तो सूरज गुरूब हो चुका था। मैं जैसे ही अपनी सीट पर जाकर बैठा, हवलदार बरकत अली मेरे पास चला आया। रस्मी अलेक सलेक के बाद उसने मुझे अपनी दिन भर की कारगुजारी की रिपोर्ट दी। मैंने पूछा कि गाजी नगर की तरफ कोई हलचल दिखाई दी? नहीं जनाब, वहाँ सब अमनो अमान है, इसने बताया। मैंने दोनों लड़की की लाशों को इनके बुरसा के हवाले कर दिया था। असर और मगरिब के दरमियान इनकी तदफीन कर दी गई है। अशफाक ने किसी किस्म की फुर्ती दिखाने की कोशिश की। नहीं मलिक साहब, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं तवक्को कर रहा था कि वो फरजाना और रुखसाना के जनाजे में शिरकत करने गाजी नगर का रुख करेगा, लेकिन उसने और रफ़ीक ने ऐसा कोई इरादा ज़ाहिर नहीं किया। हमारे टारगेट अफराद के बारे में तुमने ज़रूरी मालूमात हासिल कर ली हैं? मैंने मादिल अंदाज में इस्तफसार किया। जी हाँ, वो अस्पात में गर्दन हिलाते हुए बोला। फैयाज और अरशद हस्ब मामूल आज की रात भी डेरे पर मौजूद होंगे। कारखाने के सुपरवाइज़र मंसूर उर्फ झूरा के बारे में पता चला है कि उसकी रिहाइश इधर कारखाने के अंदर ही है। अल्लाह रखा का घर गांव के किनारे पर वाक़ है, यानी जहां पर बागात ख़त्म होते हैं और गाजी नगर की आबादी शुरू होती है। गोया मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, आज की रात हमारे लिए बहुत ज़्यादा मसरूफ़ साबित होने वाली है। आप अपनी भी तो सुनाएं। वो पुरिश्तियाक नज़र से मुझे देखते हुए बोला। आपका दौरा कैसा रहा? बहुत ही कामयाब और नहायत ही अफसोसनाक, मैंने कहा। मैं समझा नहीं मलिक साहब, वो उलझन ज़दा लहजे में बोला। मैंने मुख्तसर अल्फाज में इसे रुखसाना और फरजाना की पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स और एसपी साहब से होने वाली अपनी मीटिंग के बारे में बताया। मेरी बात के इख्तिताम पर वो दांत कचकचाते हुए बोला, मलिक साहब, हमारे लिए आज की रात महज मसरूफ़ ही नहीं बल्कि इंतहाई मारा मारी वाली भी साबित होने वाली है। रुखसाना और फरजाना की बर्बादी और अमवात में जो भी दरिंदा शामिल रहा है उसको इबरतनाक अंजाम तक पहुंचाना हम पर वाजिब हो चुका है।
लम्हाती तवक्कुफ करके उसने एक बोझल सांस खारिज की, फिर मुतज़ब्ज़ब अंदाज में बोला, एक बात समझ में नहीं आ रही मलिक साहब। कौन सी बात बरकत अली? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। दोनों लड़कियां 4 जुलाई बरोज़ इतवार छुट्टी के बाद लापता हुई थीं। वो अपनी उलझन को बयान करते हुए बोला, रुखसाना की मौत 5 और 6 जुलाई की दरमियानी रात वाक़ हुई और फरजाना को 6 और 7 जुलाई की दरमियानी रात मौत के घाट उतारा गया। मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि 4 जुलाई शाम से 5 जुलाई की रात तक ये दोनों लड़कियां लगभग 24 से 30 घंटे कहाँ रहीं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट की रोशनी में इस दौरानिए का कोई हिसाब नहीं मिल रहा। ये सारे हिसाब हम इन्हीं कमीनों के अंदर से निकालेंगे बरकत अली, मैंने ज़हरखंद लहजे में कहा, और वो भी कल का सूरज तुलू होने से पहले पहले, क्योंकि कल तुम्हें एसपी साहब के ऑफिस जाकर सब्ज़ परी की रिपोर्ट्स और इसके खेतों की तस्वीर भी उठाना है। इस हवाले से मैंने तुम्हें अच्छी तरह ब्रीफ कर दिया है ना? जी मलिक साहब, मैं अपनी ड्यूटी समझ गया हूँ, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। फिर कहा, अब आप ये बताएं कि आज रात का क्या प्लान है? क्या रफ़ीक और अशफाक अभी तक थाने ही में हैं? मैंने पूछा। इन दोनों कांस्टेबल्स का ताल्लुक गाजी नगर से था। हवलदार ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, जी मलिक साहब, वो इधर ही मौजूद हैं। आज की रात इन लोगों का थाने में रहना ठीक नहीं, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं नहीं चाहता कि इन्हें हमारी कार्रवाई की हवा भी लगने पाए। अशफाक तो पक्का हामिद खान का बंदा है और हम रफ़ीक पर भी भरोसा नहीं कर सकते। ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मलिक साहब, वो तायदी अंदाज में सर हिलाते हुए बोला। ये दोनों अगर यहाँ रहे तो लाजमी हमारी टोह में लगे रहेंगे। इनका कोई ना कोई बंदोबस्त करना ही होगा। तुम इन्हें मेरे पास लेकर आओ, मैंने कहा। मैं करता हूँ इनका इंतज़ाम। ओके मलिक साहब, कहते हुए हवलदार मेरे कमरे से निकला और 5 मिनट के बाद वो अशफाक और रफ़ीक को लेकर आ गया। मैंने बारी बारी दोनों की तरफ देखते हुए गंभीर अंदाज में कहा, एक इमरजेंसी का काम निकल आया है और मैं समझता हूँ कि इसके लिए तुम दोनों निहायत ही मौजू हो। तुम लोग थके हुए तो नहीं? नहीं मलिक साहब, रफ़ीक जल्दी से बोला। आप हुक्म करें, काम क्या है? आज की रात जामिनपुर में नहर के पुल पर पहरा देना है, मैंने गहरी संजीदगी से इन्हें बताया। मुझे इत्तला मिली है कि आज आधी रात के बाद किसी भी वक्त गामा डंगर चोर इस पुल के ऊपर से लगभग 100 मवेशी गुजारने वाला है, जिनमें भैंसें, घोड़े और दूसरे जानवर शामिल हैं। ये सारे माल मवेशी चोरी के हैं। गामा इन्हें पुल के रास्ते नहर अबूर करवा कर कहीं बेचने ले जा रहा है। अगर तुम दोनों पुल के नज़दीक कहीं अंधेरे ही में घात लगाकर बैठ जाओ तो इस बदबख्त मवेशी चोर गामा को रंगे हाथों पकड़ा जा सकता है, और अगर ऐसा हो गया तो इस कारनामे का सेहरा तुम दोनों के सर ही बंधेगा। कर लोगे तुम लोग ये काम? अपनी बात के इख्तिताम पर मैंने सवालिया नज़र से बारी बारी इनके चेहरों पर नमूदार होने वाले तासुरात का जायज़ा लिया। अशफाक ने जुर्रतमंदाना अंदाज में कहा, क्यों नहीं मलिक साहब, हम भला आपके हुक्म को कैसे टाल सकते हैं? ये तो हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि आप हमें इतना अहम मिशन सौंप रहे हैं। हम पूरी रात जागकर और एकदम चौकन्ना होकर ड्यूटी देंगे। शाबाश, मैंने सताइशी नज़र से इनकी तरफ देखा। बस, तो फिर तुम दोनों सवारी का बंदोबस्त कर लो और जामिनपुर की तरफ रवाना हो जाओ। गामा मवेशी चोर के बारे में गुज़िश्ता रोज़ हवलदार ही ने मुझे बताया था। गामा एक तजर्बेकार मंझा हुआ डंगर चोर था, आप इसे पेशावर कह सकते हैं। वो ऐसी मंसूबाबंदी के साथ ढोर डंगर चुराता था कि आज तक पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ सका था। सच्ची बात तो यह है कि गामा के हवाले से मेरे पास किसी किस्म की कोई कच्ची या पक्की इत्तला नहीं थी। बस मौका महल की ज़रूरत के तहत ऐसे ही गामा का नाम मेरे जहन में चमक उठा था और मैंने अशफाक और रफ़ीक को आज की रात थाने से दूर रखने के लिए ये चाल चली थी, ताकि मेरे मिशन की लीकेज का कोई इम्कान बाकी ना रहे। मैं मानता हूँ कि मैंने अपने अमले के 2 अफराद के साथ गलत बयानी करके इन्हें एक ख्वारी के काम पर लगा दिया था, लेकिन इस हकीकत को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि वो दोनों पुलिस डिपार्टमेंट से ज़्यादा अपने प्राइवेट बाप हामिद अली खान के वफादार थे। ऐसे कानून शिकन गद्दारों के साथ इसी नौइयत का सलूक होना चाहिए।
बरकत बोला, मलिक साहब, अशफाक और रफ़ीक के जाने के बाद। बरकत अली ने हैरत भरे लहजे में कहा, आपने तो कमाल कर दिया। ऐसी शानदार मंसूबा इतनी जल्दी आपके जहन में आ कैसे गया? क्या गामा डंगर चोर एक जीती जागती हकीकत नहीं है बरकत अली? जी बिल्कुल है, वो तस्दीकी लहजे में बोला। मुझे इसके बारे में जो इतला मिली है, क्या वो झूठी नहीं हो सकती? मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए पूछा। या फिर क्या गामा आज रात वाले प्रोग्राम में तब्दीली नहीं कर सकता? ये सब ऐन मुमकिन है मलिक साहब, वो सर को अस्बाती जुम्बिश देते हुए बोला। बस, तो फिर तुम गामा, अशफाक और रफ़ीक को आज रात के लिए भूल जाओ, मैंने ठहरे हुए अंदाज में कहा। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने मिशन पर फोकस रखना है। समझ गया मलिक साहब, वो खासी करारी आवाज़ में बोला। इसके बाद हम दोनों अपने मंसूबे की जुज़ियात पर गौर व फिक्र करने में मसरूफ़ हो गए। वो एक हफ्सज़दा रात थी। मैं और हवलदार बरकत अली अवामी लिबास में अल्लाह रखा के घर के सामने खड़े थे। पूरे माहौल पर गहरे अंधेरे ने कब्जा जमा रखा था और फिजा में सन्नाटे का राज था। थाने से यहाँ तक हम एक टांगे पर सवार होकर पहुँचे थे, जिसे हमने डेरे से थोड़े फासले पर कच्चे रास्ते के किनारे खड़ा कर दिया था। हमने जो लाइन ऑफ एक्शन तरतीब दिया था, वो हमें अल्लाह रखा से झूरा और झूरे से डेरे तक ले जाता। गोया इस वक्त हम अपने पहले मोर्चे पर खड़े थे। थाने से निकलने के लिए हमने बेहतरीन हिकमत अमली अपनाई थी। प्रोग्राम के मुताबिक मैं हस्बे मामूल अपने कमरे से उठकर क्वार्टर में चला गया था। बरकत अली के अलावा कांस्टेबल वहीद, फरीद, तुफैल और जाहिद, इन सबको यही पता था कि मैं अपने क्वार्टर में आराम कर रहा हूँ और अब कल सुबह मैं थाने आऊँगा। हवलदार ने प्रोग्राम के मुताबिक मेरे क्वार्टर पर आना था, फिर हम दोनों ने चुपचाप अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो जाना था और सब कुछ बिल्कुल ऐसे ही हुआ था। थाने के मामलात को हैंडल करने के लिए मैंने एक चाल चली थी। मैंने कांस्टेबल वहीद को अपने कमरे में बुलाकर गहरी संजीदगी से कहा था, वहीद, मैंने नोट किया है कि तुम एक जिम्मेदार और मेहनती पुलिस एहलकार हो। क्या तुम्हारे दिल में कभी ये ख्वाहिश पैदा नहीं हुई कि तुम्हारी भी तरक्की हो या सारी ज़िंदगी तुमने कांस्टेबल ही करना है? तरक्की की ख्वाहिश तो बहुत है मलिक साहब, वो इज़्तिरारी लहजे में बोला, लेकिन ये मेरे इख्तियार में कहाँ है। इख्तियार में नहीं है तो इसे इख्तियार में करने की कोशिश करो। वो कैसे मलिक साहब? वो जज्बात से बोझल आवाज़ में बोला। इस वक्त हम दोनों के सिवा कमरे में और कोई बंदा बशर मौजूद नहीं था। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, देखो वही, महकमा जाती तरक्की हो या कोई दूसरी कामयाबी, ये चीज़ें इंसान को प्लेट में सजी हुई नहीं मिलती। इनके हुसूल के लिए बड़ी जान तोड़ में जिद्दोजहद करनी पड़ती है, खुद को अहल साबित करना पड़ता है। आप जो कहेंगे मैं वही करूँगा, वो चटानी लहजे में बोला। खुद को अहल साबित करने के लिए मुझे क्या करना होगा? तुम्हें मुख्तलिफ किस्म की आजमाइशों से गुजरना होगा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं तो तुम्हें सिर्फ मौका ही फराहम कर सकता हूँ, बाकी सब कुछ तो तुम पर ही मुनहसर है। आपने अब तक जो करने को कहा, मैंने पूरी तनदेही से इसे अंजाम दिया है, वो मजबूत लहजे में बोला। आइंदा भी आप जो हुक्म देंगे मैं करके दिखाऊंगा, ठीक है? आज मैं तुम्हें एक अहम जिम्मेदारी सौंप रहा हूँ, मैंने मादिल अंदाज में कहा। अभी तो मैं अपने क्वार्टर में जा रहा हूँ और जाने से पहले मैं हवलदार को तुम्हारे बारे में ब्रीफ कर दूंगा। रात किसी वक्त बरकत अली थाने से बाहर चला जाएगा और उसकी गैर मौजूदगी में तुम्हें इस थाने के हवलदार का किरदार निभाना होगा। कर लोगे ये काम? मैं एकदम चाको चौबंद रहकर अपने फ़राइज़ अदा करूँगा मलिक साहब, वो बड़े फ़ख्र से बोला। इंशाल्लाह मैं आपको किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। आप भी सोच रहे होंगे कि मैं इतनी मोहतात किस्म की थानेदारी क्यों कर रहा हूँ। मैं जिसको चाहूँ थाने बुलवा कर लात जूते से उसकी तवाज़ो करूँ। अगर वो ज़बान खोलने पर आमादा हो जाए तो ठीक, वरना तफ्तीशी हथकंडों को आजमा कर उसके तमाम जुराइम का इकबाल करवा लूँ। मैं क्यों डरी सहमी पेशबंदियाँ कर रहा हूँ? मैं इस इलाके का थाना इंचार्ज हूँ, मेरी पुश्त पर कानून की पूरी मशीनरी मौजूद है, मुझे मनमानी करने से भला कौन रोक सकता है? आप इस अंदाज में सोचने में हक बजानिब हैं, लेकिन मैंने इस वाक़ये को बयान करने से पहले ही आपको बता दिया था कि इस थाने का बाबा आदम ही निराला था।
تو وہاں تھانے داری کرنے کے لیے بھی ذرا بکری ٹائپ کے طور طریقے اپنانے کی ضرورت تھی۔ حامد خان ایک ایسا خونخوار اور خطرناک درندہ تھا جسے اپنے دام میں لانے کے لیے میں نے ہم رنگ زمیں جال بچھا دیا تھا۔ ملک صاحب، تھوڑی دیر کے بعد فجر کی اذان ہو جائے گی۔ برکت علی کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ وہ کہہ رہا تھا، اب ہمیں اپنا کام شروع کر دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تم اللہ رکھا کو گھر سے باہر نکالو، میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ ہم اسے اپنے ساتھ باغ میں لے جائیں گے اور وہیں پر اس سے پوچھ تاچھ کریں گے۔ اللہ رکھا کا گھر غازی نگر کے کنارے پر واقع تھا اور وہاں سے باغات کا فاصلہ چند گز سے زیادہ کا نہیں تھا۔ آپ تھوڑی دور جا کر کھڑے ہو جائیں، حوالدار نے پرعزم انداز میں کہا۔ میں اللہ رکھا کو لے کر آپ کے پاس آتا ہوں۔ 10 منٹ کے بعد ہم تینوں باغ کے اندر آم کے اسی پیڑ کے نزدیک کھڑے تھے جس کی ایک توانا شاخ سے فرزانہ کو لٹکا کر خودکشی کا تاثر ابھارنے کی ناکام کوشش کی گئی تھی۔ میں نے جب اپنا اور حوالدار کا تعارف کرایا تو اللہ رکھا کی آنکھوں میں دہشت ابھر آئی۔ میں نے آم کے پیڑ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے سپاٹ آواز میں دریافت کیا، جانتے ہو اس درخت کی لاش پر کسی کی لاش کو لٹکایا گیا تھا؟ کون تھا وہ؟ صدیق کی بیٹی فرزانہ جی، وہ تھوک نگلتے ہوئے بولا۔ اگر میں تمہاری کھوپڑی میں گولی اتار کر تمہیں ایک لاش میں بدل دوں اور پھر تمہاری لاش کو اسی پیڑ پر لٹکا دوں تو کیسا رہے گا؟ میرے الفاظ میں موجود سنگینی کو بھاپ کر وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ لرزتی ہوئی آواز میں بولا، جناب، فرزانہ کی موت سے میرا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، آپ مجھ پر شک نہ کریں۔ میں نے اس کے گال پر ایک سناٹے دار تھپڑ رسید کرتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، تعلق واسطے کے گھوڑے، میں بھلا تم پر شک کیسے نہ کروں؟ 4 جولائی کی سپہر تم نے کارخانے میں جا کر جھورے سے کیا کہا تھا؟ سرکار، میں نے تو صرف فیاض کا پیغام جھورے تک پہنچایا تھا، وہ منت ریز لہجے میں بولا۔ اس کے سوا مجھے کچھ پتا نہیں، آپ چاہیں گے تو میں بڑی سے بڑی قسم اٹھانے کو بھی تیار ہوں۔ اللہ رکھا کی عمر 55 کے قریب تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوف کے سائے لہرا رہے تھے۔ اندھیرا ہونے کے باوجود بھی میں اس کے چہرے سے جھلکتی پریشانی کو بآسانی دیکھ اور سمجھ سکتا تھا۔ اللہ رکھا، امید ہے تم مجھے زور زبردستی پر مجبور نہیں کرو گے، میں نے باشگاف الفاظ میں کہا۔ اس وقت تم مکمل طور پر میرے رحم و کرم پر ہو، میں تمہارے ساتھ جو بھی سلوک کروں کوئی مجھے روکنے ٹوکنے والا نہیں ہے۔ صبح گاؤں والوں کو کسی درخت کے ساتھ تمہاری لاش لٹکی ہوئی ملے گی اور وہ یہ سوچ کر چپ سادھ لیں گے کہ تم نے خاموشی سے باغ میں آ کر خودکشی کر لی ہے۔ آپ میری بات کا یقین کریں تھانے دار صاحب، میں نے کوئی جرم نہیں کیا ہے، وہ روحانسی آواز میں بولا۔ آپ مجھ سے جس قسم کا تعاون چاہیں گے میں کرنے کو تیار ہوں۔ اللہ رکھا کی فریادی باتوں سے مجھے سچائی ٹپکتی محسوس ہوئی، تاہم میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے استفسار کیا، مجھے بتاؤ، وقوعہ کے روز چھٹی سے 2 گھنٹے پہلے تم فیاض کا کون سا پیغام لے کر جھورا کے پاس پہنچے تھے؟ وہ پیغام میری سمجھ میں تو بالکل نہیں آیا تھا، لیکن میں نے اسے جھورا تک پہنچا دیا تھا۔ اور اس وقت تم اپنے علاقے کے تھانہ انچارج کے سامنے کھڑے ہو، میں نے قطع کلامی کرتے ہوئے درست لہجے میں کہا، لہٰذا فی الحال تم اپنی سمجھ بوجھ کو دھنیا پلا کر مست نیند سلا دو اور بس میرے سوال پر دھیان دو۔ یاد رہے میں نے تم سے کیا پوچھا ہے؟ جی جی، وہ بڑی سرعت سے گردن کو اسپاتی جنبش دیتے ہوئے بولا، فیاض نے مجھ سے کہا تھا کہ میں جھورا کو بتا دوں آج 2 کا بندوبست کرنا ہے۔ میں کافی حد تک اس مہم کو سمجھ گیا تھا، لیکن پھر بھی میں نے اللہ رکھا سے پوچھا، 2 کا بندوبست سے فیاض کی کیا مراد تھی؟ مطلب 2 کیا؟ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا تھانے دار صاحب، وہ بے بسی سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ اور جھورا نے 2 کا بندوبست کے جواب میں کیا کہا تھا؟ کچھ نہیں، اللہ رکھا نے بتایا، اس نے صرف اتنا کہا تھا کہ ٹھیک ہے تم جاؤ، اور میں کارخانے سے نکل آیا تھا۔ تم اس خوش فہمی میں مت رہنا کہ میں آنکھیں بند کر کے تمہاری ان باتوں پر یقین کر لوں گا، میں نے دھمکی دینے والے انداز میں کہا۔ میں تمہارے بیان کی تصدیق کے لیے تمہیں جھورا اور فیاض کے پاس لے کر جاؤں گا۔ اگر تم نے مجھے کسی قسم کا کوئی چکر دینے کی کوشش کی ہے تو ابھی بتا دو، ورنہ بعد میں اگر تمہاری کوئی غلط بیانی میرے علم میں آئی تو میں تمہارا بڑا عبرتناک حشر کروں گا۔ تھانے دار صاحب، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، میں اپنے رب کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میں نے آپ کے ساتھ کوئی جھوٹ نہیں بولا۔ آپ مجھے جہاں بھی لے جانا چاہیں میں تیار ہوں۔
غازی نگر سے باہر نکلیں تو پھلوں کے باغات کا سلسلہ شروع ہو جاتا تھا۔ اس وقت ہم باغ کے اندر ہی کھڑے تھے۔ ان باغات کے اختتام پر وہ کارخانہ تھا جہاں رخسانہ اور فرزانہ دیگر 48 عورتوں اور لڑکیوں کے ساتھ کام کیا کرتی تھیں۔ میں نے اللہ رکھا کو ہتھکڑی لگائی اور مذکورہ کارخانے میں پہنچ گیا۔ میں تھانے سے 4-5 افراد کی گرفتاری کا انتظام کر کے نکلا تھا۔ ٹارچ، ہتھکڑیاں اور دیگر ضروری سامان ایک تھیلے میں تھا جسے میں نے حوالدار برکت علی کو تھما رکھا تھا۔ کارخانے کا گیٹ کھلوا کر ہمیں اندر داخل ہونے میں کسی دقت یا پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ منظور جورا ایک دراز قامت اور ڈیل ڈول والا شخص تھا۔ اس نے مجھے اور حوالدار کو دیکھتے ہی پہچان لیا تھا۔ ہمارے ساتھ ہتھکڑی لگے اللہ رکھا کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا، لیکن جلدی اس نے خود کو سنبھال لیا اور خوشامد بھرے انداز میں بولا، ملک صاحب آپ اس وقت یہاں؟ مجھے حکم کیا ہوتا میں خود صبح کے وقت آپ کے پاس تھانے میں حاضر ہو جاتا۔ میں جورا کے مسکا پالش اسٹائل کو اچھی طرح سمجھ رہا تھا، لہٰذا میں نے طنزیہ لہجے میں کہا، جورا تمہارا اعمال نامہ اتنا صاف اور شفاف نہیں ہے کہ دن کے اجالے میں تم سے کوئی 1 to 1 میٹنگ کا اہتمام کیا جاتا۔ کالے کرتوتوں کا حساب کتاب سیاہ رات ہی میں اچھا لگتا ہے۔ جورا نے خشمناک نظروں سے اللہ رکھا کی جانب دیکھا اور پھر مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا، ملک صاحب آپ مجھے حکم کریں، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ خدمت تو ہم تمہاری کرنے آئے ہیں جورا، برکت علی نے قہربار الفاظ میں کہا۔ فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، زبان کی بات سمجھ جاؤ گے یا میں ادھر ہی تمہارا ٹرائل شروع کر دوں؟ آپ لوگوں کو میرے بارے میں کسی نے بھڑکا دیا ہے، تخمِ بد۔ جورا کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی حوالدار نے اس کے پیٹ میں عین مقام ناف پر ایک زوردار لات رسید کر دی۔ پھر غضبناک لہجے میں استفسار کیا، بتاؤ 4 جولائی کی سہ پہر اللہ رکھا تمہارے پاس فیاض کا جو پیغام لے کر آیا تھا اس کا مطلب کیا تھا؟ یہ مت سمجھنا کہ ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے، ہم تمہاری زبان سے سچ سننا چاہتے ہیں۔ جب آپ لوگوں کو سب پتہ ہے تو اوئے کھوتے دے کھر قانون کے سامنے زبان چلاتا ہے۔ حوالدار نے ایک مرتبہ پھر اس کی بات کاٹ دی اور فنکار سے مشابہ لہجے میں کہا، لگتا ہے شرافت کی زبان تمہارے بھیجے میں نہیں اترے گی، مجھے دوسرا راستہ اختیار کرنا پڑے گا۔ تم نے اپنا دہانہ کھولنے کا عزم کر ہی لیا ہے تو مجھے تمہاری زبان سے سچ اگلوانے کے بارے میں سوچنا پڑے گا۔ ادھر برکت علی کی بات ختم ہوئی، ادھر غازی نگر کی مسجد میں فجر کی اذان ہونے لگی۔ میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا، دیکھو جورا، زبان تو تمہیں کھولنا ہی پڑے گی۔ اگر اپنے بدن کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانا چاہتے ہو تو بندے دے پتر کی طرح بتا دو کہ اللہ رکھا نے تمہیں فیاض کا جو پیغام دیا تھا اس میں 2 کا بندوبست سے اس کی کیا مراد تھی۔ مجھے یقین ہے کہ یہ اشارہ 2 لڑکیوں کی جانب تھا۔ میرے آخری جملے نے اس کی حالت غیر کر دی۔ وہ ان لمحات میں مجھے نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن کی کیفیت میں گرفتار دکھائی دیا۔ میں نے اس کی ہمت پر ایک اور کاری ضرب لگاتے ہوئے کہا، جورا گاؤں کی مسجد میں فجر کی اذان ہو رہی ہے، تمہاری کسی غلط بیانی یا چکر بازی سے میں اپنا فیصلہ بدلنے والا نہیں ہوں۔ یہ تمہیں سوچنا ہوگا کہ اذان کے وقت اگر جھوٹ بولو گے تو حوالدار کی کڑی تفتیش کے نتیجے میں ہلاک ہونے کے بعد سیدھا دوزخ میں جاؤ گے۔ وہ سراسیمہ آواز میں لب کشا ہوا، ملک صاحب آپ کا اندازہ بالکل درست ہے، فیاض نے مجھ سے 2 لڑکیوں کا انتظام کرنے کے لیے کہا تھا اور میں نے فرزانہ اور رخسانہ کو ڈیرے کی طرف روانہ کر دیا تھا۔ وہاں ان لڑکیوں پر کیا بیتی اس میں میرا کوئی ہاتھ نہیں۔ تمہارا ہاتھ کیسے نہیں ہے غلیظ انسان؟ حوالدار نے اس کی پنڈلی کے سامنے والے حصے پر ایک طوفانی ٹھڈا رسید کرتے ہوئے زہریلے لہجے میں کہا، یقیناً تم پہلے بھی ڈیرے والوں کے لیے اس نوعیت کی خدمات سر انجام دیتے رہے ہو۔ رخسانہ اور فرزانہ کی بربادی میں تم برابر کے حصے دار ہو۔ میں تمہیں ایسی مار ماروں گا کہ جس کا تم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ بات کے اختتام پر حوالدار نے جورا کی ناک پر ایک طوفانی ٹکر جڑ دی۔ اگلے ہی لمحے اس کی ناک سے خون جاری ہو گیا۔ ہم اس وقت اناج سے بھرے ہوئے ایک بڑے کمرے میں یہ تفتیشی سیشن چلا رہے تھے۔ کمرے کی دیوار میں بنے ہوئے طاق کے اندر ایک دیا بھی روشن تھا جس کی مدقوق لو میں
جھورا کا خون آلو چہرہ بڑا بھیانک دکھائی دے رہا تھا۔ وہ حوالدار کی پھنکار اور مار کھانے کے بعد برہمی سے بولا، جب میں آپ لوگوں کے ہر سوال کا جواب دے رہا ہوں تو پھر مجھ پر تشدد کیوں کر رہے ہو؟ اس کا اشارہ حوالدار کی دست درازیوں کی جانب تھا، لہٰذا جواب بھی اسی نے دیا۔ جھورا، تم نے صرف تشدد کا نام ہی سن رکھا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے اس سے میں تمہیں روشناس کراؤں گا۔ سوالات کے جوابات تو تمہیں ہر حال میں دینا ہی ہوں گے۔ یہ مار پیٹ تو تمہاری بونس ہے۔ یہ حامد خان کا مال حرام کھا کھا کر تم پر اچھی خاصی چربی چڑھ گئی ہے۔ میں نے اپنی تفتیش کے ذریعے تمہارے وجود میں سے 2 پیپے چربی کو پگھلا کر نکالنا ہے، پھر اسے کسی صابن بنانے والی فیکٹری کو فروخت کرنا ہے۔ حوالدار کی سنگین اور خطرناک باتوں نے جھورا کو ہلا کر رکھ دیا۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑ کر منت ریز لہجے میں مجھ سے بولا، ملک صاحب، میں سچ کہتا ہوں کہ ڈیرے والوں کے معاملات سے میرا کوئی لینا دینا نہیں۔ میں تو حکم کا غلام ہوں سرکار۔ مجھ سے جو کہا گیا وہ میں نے کر دیا۔ فیاض اور ارشد خان صاحب کے بہت خاص آدمی ہیں، میں ان کی بات ٹال نہیں سکتا تھا، لیکن لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک بوجھل سانس خارج کی، پھر فریادی لہجے میں بولا، ملک صاحب۔ اس نے اپنے دونوں کانوں کو تھامتے ہوئے توبہ کرنے والے انداز میں کہا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ اس طرح کے کسی چکر میں نہیں پڑوں گا۔ سونے رب کے واسطے آپ مجھے معاف کر دیں۔ تمہاری معافی کی ایک ہی صورت ہے کہ تم قانون کے ساتھ مکمل تعاون کرنے کا فیصلہ کر لو۔ میں نے ٹھوس الفاظ میں کہا، میں جانتا ہوں کہ رخسانہ اور فرزانہ کی بربادی اور المناک اموات میں تمہارا یا اللہ رکھا کا براہ راست کوئی ہاتھ نہیں ہے، لیکن اس گھناؤنے مقصد کی تکمیل کے لیے تم دونوں کو استعمال کیا گیا ہے، اور اگر اب بھی تمہاری آنکھیں نہیں کھلی تو ساری زندگی اسی طرح استعمال ہوتے رہو گے۔ پھر میں نے انہیں رخسانہ اور فرزانہ کی پوسٹ مارٹم رپورٹس کے حوالے سے مختصراً بتایا۔ میری بات سن کر ان دونوں کی گردنیں جھک گئیں۔ چند لمحات کے لیے اس اناج کے گودام میں موت کا سا سناٹا چھا گیا، پھر اللہ رکھا کی پشیمانی بھری آواز ابھری، تھانے دار صاحب، میں بھی جھورا کی طرح قانون سے تعاون کرنے کا وعدہ کرتا ہوں، آپ مجھے معاف کر دیں۔ میں نے حوالدار کو اشارہ کیا کہ وہ اللہ رکھا کی ہتھکڑی کھول دے۔ جب برکت علی نے میرے حکم کی تعمیل کر دی تو میں نے جھورا اور اللہ رکھا کو مخاطب کرتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، یہ تم دونوں کی معافی کا پہلا اور آخری موقع ہے۔ میں اس سنہری موقع کو ضائع نہیں کرنا۔ اپنے ایسے مواقع بار بار نہیں ملا کرتے۔